मुफ्ती साहब का बहुत ही प्यारा बयान है भाई लोग, आप लोग मुलाजा फरमाइए। अजीब व गरीब हिकायत मिलती है। इमाम अहमद बिन हम्बल रदी अल्लाह ताला मशहूर इमामों में से एक है, मुहद्दिस जलील, जिनको 5 लाख हदीसें याद थीं। आपकी तरफ से ये बात मंसूब है। फरमाया आपने कि आपका आखिरी वक्त था, लोग इयादत के लिए आ गए, तीमारदारी भी होती रही, आखिरी वक्त था, नज़ा का वक्त था। और एक बात मैं आपको बता दूं, जो नज़ा में जाता है फिर वो वापस नहीं पलटता, लेकिन अल्लाह ताला जिसे चाहे मौत के मुंह से भी निकाले और कब्र से भी जिंदा करे। इमाम अहमद बिन हम्बल के मुतालिक है कि वो नज़ा के हालत में जाकर करीबुल मौत थे, उसके बाद फिर वो सही भी हो गए, फिर आ गए, क्योंकि उन्हें कुछ बताना था। कहा कि मेरी रूह निकलने के करीब थी, नज़ा का वक्त था, शिद्दत का दर्द था, ऐसा दर्द कि मक्खी बैठे तो लगता पहाड़ बैठा हुआ है, ऐसी तकलीफ। फरमाते हैं इसी असना मेरे पास इबलीस आया और पानी लेकर के आया। मुझे एक बूंद पानी भी एक नदी के बराबर लगता, और वो कहता अहमद बिन हम्बल मेरी तरफ देखो, मैं मीठा पानी लाया हूं। जिंदगी भर तुम जिसकी इबादत करते थे उसने तो तुमको तकलीफ में छोड़ दिया, लेकिन मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं छोड़ूंगा। तुमने मुझे पहचाना ही नहीं, मैं असल बंदों की देखभाल करता हूं। अजीजान इकरामी, यहां पर मैं रुक करके एक बात कहूंगा। अभी एक दुनिया में फिरका जन्म लिया है, बल्कि ये काफी सालों से है, इबादुश शैतान इनको कहा जाता है। ये डेविल वर्शिपर्स, शैतान के बंदे, शैतान की पूजा करने वाले, और इबलीस को वो रब्बुल आलमीन कहते हैं। तो कहते हैं असल जो चीज है वो इबलीस ही है। तुम लोग सब जो है जिसको खुदा कह रहे हो वो खुदा है नहीं, शैतान जो है वो असल खुदा है। इल्यूमिनाती का पूरा निजाम इसी पर जमा हुआ है। अगरचे उसको सीक्रेट और खुफिया कहते हैं, कोई चीज सीक्रेट और खुफिया नहीं, ओपनली बहुत सारी चीजें उनकी होती हैं, लेकिन वो हर एक के दिमाग में ये डालना चाहते हैं कि असल खुदा ये इबलीस है, शैतान है। तुमने नाम उसका शैतान रखा है, असल में वो रब्बुल आलमीन है। नाउज़ बिल्लाह। अगर उन लोगों से पूछें जो इल्यूमिनाती का अकीदा रखते हैं या उनकी हाँ में हाँ भरते हैं, या फिर उनके आगे पीछे भागते हैं दौलत को देख करके, वो कहते हैं हमको दुनिया में जो चाहिए वो सब हमें इबलीस दे देता है, तो खुदा तो यही है, वो हमारे साथ साथ है, हर घड़ी है। देखो तुम्हारी हदीसों में लिखा हुआ है कि तुम्हारे खून के साथ दौड़ता है शैतान, तो खुदा तो वही है जो अपने हर बंदे के साथ होता है। बड़े अजीब व गरीब दलाइल उनके पास है शैतान के मुतालिक। अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाए। मैं आता हूं, हमने सूरह यासीन में भी आज तिलावत किया है कि अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन यूं फरमाएगा, अल्लाह वमताज़ुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ फरिश्तों आज मुजरिमों को अलग कर दो, उनकी पहचान अलग बना दो। अलम अअहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदुश शैतान, ऐ आदम की औलाद क्या मैंने तुमसे अहद नहीं लिया था कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे, वानिअबुदूनी, और मेरी इबादत करोगे, हादा सिरातुम मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है। वलक़द अदल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, उसने तुमको गुमराह कर दिया गलत आदतें डाल करके। अफलम तकूनु ताक़िलून, क्या तुम्हें अकल नहीं है? ये क़यामत के दिन शैतान के पुजारियों से कहा जाएगा। अब फिर रब ताला फरमाता है हाज़िही जहन्नमुल लती कुंतुम तुआदून इस्लौहा, ये वही दोज़ख है जिसका तुमसे वादा किया गया था, डालो इनको इसमें। फिर अल्लाह ताला फरमाता है यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, आज हम तुम्हारे मुंह पर मोहर लगा देंगे, मोहर लगा दी जाएगी। तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, तुम्हारे हाथ हमसे बात करेंगे, तुम्हारे पैर गवाही देंगे तुम क्या क्या करते थे। क़यामत का मंजर है सूरह यासीन में। मैं जो बात अर्ज कर रहा था वो अधूरी न रह जाए। इमाम अहमद बिन हम्बल की मौत का वक्त था, वो कहते हैं शैतान आ गया, इबलीस कहने लगा
میری طرف دیکھو، میں تمہارا اصل رب ہوں، میں تمہیں تکلیف میں نہیں چھوڑ سکتا، فلاں فلاں فلاں. کہتے میں عجیب کشمکش میں تھا کہ اس کے ہاتھ سے پانی لے لوں، مجھے مصیبت میں اس حالت میں یہ مدد کے لیے آئے، کیا کروں کیا کروں. گمراہی نزع کے وقت بڑے بڑے لوگوں کا ایمان چلا جاتا ہے. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں بچنا تو چاہ رہا تھا لیکن میری طاقت نہیں تھی کہ اس کو بھگاؤں کسی طرح. اچانک ایک خوبصورت نوجوان آیا سفید لباس میں. آتے ہی اس نے گھونسے مارنا شروع کیا ابلیس کو، اور ابلیس اتنی تیز بھاگا کہ پیٹ پھیر کر بھاگتا چلا گیا. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں میں اس نوجوان سے پوچھا کہ تو مجھے ابلیس سے بچا دیا اس وقت نزع کے وقت میں، تو کون ہے؟ اس نوجوان نے کہا میں سورہ یاسین ہوں جس کی تم روزانہ تلاوت کرتے ہو. تم روزانہ جو مجھ کو تلاوت کرتے ہو میں وہ سورہ یاسین ہوں. نزع کے وقت سورہ یاسین ایمان کی حفاظت کرے گا، یہاں تک کہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کی یہ سفارش کرے گا اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ یہ مجھے تلاوت کرتا تھا، اس کی بخشش فرما دو. اور ایک حدیث یہ بھی ہے جس نے صبح کے وقت دن کے شروع کے وقت میں سورہ یاسین پڑھ لیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دنیاوی بلاؤں سے آفتوں سے محفوظ فرما دے. وہ دن اس کا محفوظ ہو گیا. عادت یہ ڈالو فجر کے بعد سورہ یاسین شریف کی تلاوت ہو جائے. سورہ یاسین میں بہت اہم پیغامات ہیں. اللہ کریم نے نظام کائنات اس میں بیان کیا ہے، انبیاء کرام کے معاملات بیان کیے، اور اس کے بعد یہ قیامت کا منظر بھی اللہ نے فرمایا، جنتیوں کا بھی حال، دوزخیوں کا حال بھی بیان کیا. اولئک اصحاب الجنتی، یعنی جنت والے جو ہیں ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا هم خامدون. یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کا بھی ذکر فرمایا جن کے پاس رسول آئے اور انہوں نے جھٹلا دیا. یا حسرۃ علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون. یہ بندوں پر بڑا افسوس ہے کہ جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول آتا تو مذاق اڑاتے تھے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ. حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ میں دونوں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیویاں تھیں، لیکن جب حضرت ہاجرہ کو بیٹا ہو گیا اور حضرت سارہ کو نہیں ہوا، انسانی فطرت کا تقاضا ہے کچھ نہ کچھ باتیں دل میں آ جاتی ہیں. تو اللہ کا حکم ہوا اے ابراہیم تم اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل کو لے اور مکہ مکرمہ چلے جاؤ. مکہ میں کوئی آبادی نہیں تھی. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں رہتے تھے، اس وقت مصر تھا. جب مکہ مکرمہ میں آئے خانہ کعبہ کے قریب حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل کو چھوڑ دیا، کچھ زیادہ راہ جو ساتھ میں تھا وہ کھانا توشہ دے دیا اور کہا مجھے اللہ کا حکم ہے میں جا رہا ہوں. واپس چلے گئے اپنی بیوی اور چھوٹے 6 مہینے کے بچے کو. یہی تو یادگاریں ہیں حضرت ہاجرہ کے پاس. جب کھانا پانی سب ختم ہوا تو وہ اپنے بیٹے کی پیاس کے لیے پانی ڈھونڈنے نکلی، پھر صفا مروہ پہاڑیوں پر دوڑتی رہیں 7 چکر. پھر اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے نیچے سے زمزم پانی کا یہ چشمہ نکلا. اور یہ جو تاریخ ہے اس کے بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام لوٹ آئے جب اسماعیل علیہ السلام جوان ہو چکے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا اے ابراہیم تم اپنے بیٹے کی قربانی دے دو. ایک تو 100 سال کے بعد بیٹا دیا گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم اس کو اللہ کی راہ میں قربان کرو. نبی کا خواب سچا خواب ہوتا ہے، عام لوگوں کی طرح نہیں. اسماعیل علیہ السلام کو انہوں نے بلایا، وہ پورا واقعہ اللہ نے اس میں ذکر فرمایا. ارشاد فرماتے ہیں انی اری فی المنام انی اذبحک، بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اللہ کے نام پر قربان کرنا ہے. فانظر ماذا تری،